अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का ये लेसन नंबर 2.93 है, यानी दूसरे सूरे का 93rd लेसन, और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 87। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से: सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताबा व क़फ़्फ़ैना मिन बादिही बिर्रुसुल व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अंफुसुकुम इस्तकबरतुम फ़फ़रीक़न कज़्ज़बतुम व फ़रीक़न तक़्तुलून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें नीचे। वलक़द, काफ दाल से रूट वर्ड है, माने और अलबत्ता, एंड इंडीड। आतैना रूट वर्ड अलीफ ताया से है, माने हमने दी, वी गेव। मूसा रूट वर्ड मीम बाव सीन से है, माने मूसा अलैहिस्सलाम, मोसेस पीस बी अपॉन हिम। अल किताबा रूट वर्ड काफ ताबा से है, माने किताब, द बुक। व ख़फ़्फ़ैना रूट वर्ड खाफ फा वाव से है, माने और हमने, पे दर पे भेजे। एंड वी फॉलोड अप, मिन रूट वर्ड मीम नून से, माने से, फ्रॉम। बाद ही रूट वर्ड बा आइन दाल से है, माने उसके बाद, आफ्टर हिम। बिरुसुली रूट वर्ड रा सीन लाम से है, माने रसूलों में से, विद द मैसेंजर्स। वातैना रूट वर्ड अलीफ ता या से है, माने और हमने अता किया। एंड वी गेव। ईसा रूट वर्ड आइन या सीन से, माने ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा या जीसस पीस बी अपॉन हिम। इब्ने मरियम रूट वर्ड इब्न का बा नून वाव से है, मरियम का रूट वर्ड मीम रो या मीम से है, माने मरियम का बेटा, द सन ऑफ मरियम अलैहिस्सलाम। अल बय्यिनाति रूट वर्ड बा या नून से है, माने खुली निशानियां, द क्लियर साइंस। व अय्यदनाहु रूट वर्ड अलीफ या दाल से, माने और हमने उसकी मदद की। एंड वी स्ट्रेंथेंड हिम। बिरूही रा वाव हा से रूट वर्ड है, माने रूह के जरिए, विद स्पिरिट। अल कुदुस कॉफ दाल सीन से रूट वर्ड है, माने मुकद्दस, द होली। अफकुल्लमा रूट वर्ड काफ लाम लाम से है, माने क्या फिर जब, इज इट दैट व्हेन एवर। जाअकुम रूट वर्ड जीम या अलीफ से है, माने आया तुम्हारे पास, केम टू यू। रसूलुन रूट वर्ड रा सीन लाम से है, माने कोई रसूल, अ मैसेंजर। बिमा रूट वर्ड बा मीम अलीफ से, माने उसके साथ जो, विद दैट। ला रूट वर्ड लाम अलीफ से, माने नहीं, नॉट। तहवा हा वाव या से रूट वर्ड है, माने चाहते, डिजायर। अंफुसुकुम नून फा सीन से रूट वर्ड है, माने तुम्हारे नफ्स, योरसेल्व्स। इस्तकबरतुम रूट वर्ड काफ बा रा से है, तुमने तकब्बुर किया, माने है यू एक्टेड एरोगेंटली। फफरीकन रूट वर्ड फा रा कॉफ से है, माने बस एक ग्रोह, सो अ पार्टी। कज़्ज़बतुम रूट वर्ड काफ जाल बा से है, माने तुमने झुटलाया, यू डिनाइड। व फरीकन रूट वर्ड फा रा कॉफ से है, माने और एक ग्रोह, एंड अ पार्टी। तक़्तुलून ऑफ ता लाम से रूट वर्ड है, माने तुम कत्ल करते हो, यू किल और यू स्ले। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें इस आयत का। वलक़द आतैना मूसल किताबा, और अलबत्ता हमने दी मूसा अलैहिस्सलाम को किताब। व क़फ़्फ़ैना मिन बादिही बिर्रुसुल, और हमने पे दर पे भेजे उनके बाद कई रसूल। व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनात, और हमने अता किया खुली निशानियां ईसा इब्ने मरियम को। व अय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस, और उनकी मदद की रूहुल कुदुस से। अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुन, फिर क्या जब कोई रसूल तुम्हारे पास आया, बिमा ला तहवा अंफुसुकुम इस्तकबरतुम, तुमने तकब्बुर किया उसके साथ जो तुम्हारे नफ्स नहीं चाहते थे। फ़फ़रीक़न कज़्ज़बतुम, बस एक ग्रोह को तुमने झुटलाया। व फ़रीक़न तक़्तुलून, और एक ग्रोह को तुम कत्ल करते हो। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वलक़द आतैना मूसल किताबा, and we gave Moses the book. وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, and we followed him up with the messengers. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ, and we gave Jesus the son of Mary clear signs. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, and we strengthened him with the Holy Spirit. أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ
Is it that whenever a messenger comes to you, bima la tahwa anfusukum istakbartum, with that what you did not like, you acted arrogantly. فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ, so a party you denied. وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ, and a party you slay. Complete translation देखें सूरह बकरा आयत नंबर 87 का उर्दू और इंग्लिश में। और अलबत्ता हमने दी मूसा अलैहिस्सलाम को किताब और हमने पे दर पे भेजे उनके बाद कई रसूल, और हमने अता किया खुली निशानियां ईसा इब्ने मरियम को और उनकी मदद की रूहुल कुदुस से। फिर क्या जब कोई रसूल तुम्हारे पास आया तुमने तकब्बुर किया उसके साथ जो तुम्हारे नफ्स नहीं चाहते थे, बस एक ग्रोह को तुमने झुटलाया और एक ग्रोह को तुम कत्ल करते हो। And we gave Moses the book and we followed him up with the messengers, and we gave Jesus the son of Mary clear signs, and we strengthened him with the Holy Spirit. Is it that whenever a messenger comes to you with that what you did not like, you acted arrogantly, so a party you denied and a party you slay? तशरीह कलिमात देखें यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ सम वर्ड्स। अब फईना, हमने पीछे लगा दिया, पे दर पे भेजा, पुष्ट पर भेजा, एक के बाद दीगरे भेजा, यानी सेंडिंग वन आफ्टर अनदर। एक सिलसिले से कई पैगम्बरान इस्लाम को अल्लाह ने बनी इसराइल में भेजा, उसका जिक्र आ रहा है इस आयत में। अल-बय्यिनाती, बय्यिना की जमा है, वाज़ेह निशानियों को कहते हैं, यानी क्लियर साइंस, खुले दलाइल। वो नुमाया मोजिज़े मुराद हैं जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बिन मरियम अलैहिस्सलाम को अता किए गए, जैसे मुर्दों को जिंदा करना, मरीजों को शफा देना वगैरह। इन मोजिज़ात के बाद इनकार की कोई गुंजाइश नहीं रह जाती, फिर भी उन्होंने इनकार किया। अय्यदना के माने हमने ताकत दी, अयद के माने ताकत के है, तायद ताकत और कुव्वत देना। रूहुल कुदुस, कुदुस या खुद्स पाकीज़गी को कहते हैं, यानी हर नुक्से पाक। इस आयत में रूहुल कुदुस से मुराद जिब्राइल अमीन है, यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। तहवा हवा से है, यानी ख्वाहिशात नफ्सानी, हवा व होश उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। तफसीर आयत देखें, बनी इसराइल के आइनात व तकब्बुर और इनकी ख्वाहिश परस्ती का बयान हो रहा है, यानी इस आयत में जो आयत अंडर फोकस है सूरह बकरा की आयत नंबर 87 की बात हो रही है कि उसमें बनी इसराइल के तकब्बुर का जिक्र है, उनकी ख्वाहिश परस्ती का जिक्र है कि वो कैसा अपनी ख्वाहिश की बुनियाद पर पैगम्बरान इस्लाम की तकज़ीब कर देते थे और कभी अपनी ख्वाहिश की बुनियाद पर उनको शहीद भी कर दिया करते थे। कि तौरात में तहरीफ व तब्दील किया, यानी तौरात को तो उन्होंने बदल ही दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद उन्हीं की शरीयत और आने वाले अंबिया की भी मुखालिफत की, यानी सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालिफत नहीं की, तौरात की तालीमात को ही तब्दील नहीं किया, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जितने पैगम्बरान इस्लाम आए उनकी भी उन्होंने मुखालिफत की, उनकी तालीमात को भी उन्होंने बिगाड़ दिया। देखें इस आयत को, इन्ना अंज़लना तौरात फीहा हुदन व नूर यहकुमु बिहा नबिय्यून अल्लज़ीना अस्लमू लिल्लज़ीना हादू व रब्बानिय्यून वल अहबारू बिमा इस्तहफ़िज़ू मिन किताबिल्लाहि व कानू अलैहि शुहदा फला तख्शवुन्नासा वख्शौनी वला तश्तरू बिआयाति समनन क़लीला वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुल काफ़िरून। हमने तौरात नाजिल की कि इसमें हिदायत और रोशनी है, इस पर पैगंबर जो अल्लाह के फरमाबरदार थे यहूद को हुक्म करते थे और अहले अल्लाह और उलमा भी, इसलिए कि वो अल्लाह की किताब के मुहाफिज ठहराए थे, यानी ठहराए गए थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने तौरात भेजी जिसमें हिदायत थी, रोशनी थी, और पैगम्बरान इस्लाम को, सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम नहीं बल्कि उनके बाद भी कई पैगम्बरान को हुक्म था कि इसकी तालीम करें। पैगम्बरान इस्लाम के अलावा उलमा और औलिया अल्लाह को भी हुक्म था कि इस किताब की हिफाजत करें और इसकी तालीम लोगों में फैलाएं, और उसकी खबरगिरी पर मुकर्रर थे। तो तुम लोगों से ना डरो और मुझसे डरो और मेरी आयतों के बदले में थोड़ा मोल मत ले लो। ने अल्लाह ताला बनी इसराइल को ये हुक्म किए कि लोगों से डरने के बजाय, दुनियादारी में फंसने के बजाय अल्लाह से डरो और अल्लाह की आयत के बदले दुनियावी मफाद को प्रीफर ना करो, और जो कोई उसके मुआफिक फैसला ना करे जो अल्लाह ने उतारा तो वही लोग काफिर हैं। यानी जो बंदे अल्लाह की किताब के हुक्म के मुताबिक जिंदगी के फैसले ना करें, दुनियावी फैसले ना करें, तो अल्लाह की नज़र में वो काफिर लोग हैं। गर्ज पे दर पे दीगरे अंबिया इकराम बनी इसराइल में आते रहे, यहाँ तक कि ये सिलसिला ईसा अलैहिस्सलाम पर ख़त्म हुआ। यानी ईसा अलैहिस्सलाम के बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इस्माइल में आए। ईसा अलैहिस्सलाम को इंजील मिली और नए नए मोजिज़ात भी मिले, जैसे मुर्दों को बहुक्म रब्बुल इज़्ज़त जिंदा कर देना, यानी अल्लाह ताला के हुक्म से मुर्दे को जिंदा कर दिया करते थे। मिट्टी से परिंदा बनाकर इसमें फूंक मारकर बहुक्म रब्बुल इज़्ज़त उड़ा देना, यानी मिट्टी की चिड़िया में जान डाल देते थे अल्लाह के हुक्म से। बीमारों को अपने दम झाड़ने से अल्लाह के हुक्म से अच्छा कर देना, यानी अल्लाह के हुक्म से बीमार को अच्छा कर देते थे।
بعض غیب کی خبریں رب العزت کے معلوم کرانے سے دینا وغیرہ، یعنی بعض غیب کی خبریں بھی دیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو ان باتوں سے واقف کرتا تھا۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کی تائید پر روح القدس یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ نے لگا دیا تھا، یعنی زندگی کے معاملات میں اہم ترین ذمہ داریوں میں بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جبرائیل امین مدد کیا کرتے تھے اللہ کے حکم سے۔ لیکن بنی اسرائیل اپنے کفر اور تکبر میں اور بڑھ گئے اور زیادہ حسد کرنے لگے اور ان تمام انبیاء کرام علیہم السلام کے ساتھ برے سلوک کے ساتھ پیش آئے۔ بنی اسرائیل کو چاہیے تھا کہ اللہ کا شکر ادا کرتے، اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتے، اللہ کی کتابوں پر عمل کرتے، لیکن اس کے برعکس انہوں نے پیغمبران اسلام سے کفر کیا، تکبر کیا، ان سے حسد کیا اور ان کے ساتھ برا سلوک کیا۔ کہیں چھٹلاتے تھے انہیں اور کہیں انہیں مار ڈالتے تھے، محض اس بنا پر کہ انبیاء کی تعلیم ان کی طبیعتوں کے خلاف ہوا کرتی تھی، کیونکہ یہ دنیا پرست تھے، عیش پرست تھے۔ انبیاء کرام کی تعلیم سے ان کا دنیا میں نقصان ہوتا تھا، اسی لیے وہ ان کے خلاف ہو گئے۔ ان کی رائے اور ان کے بنائے ہوئے اصول و احکام ان کی قبولیت سے ٹکراتے تھے، اس لیے دشمنی پر تل جاتے تھے۔ یعنی انبیاء کرام کی تعلیمات اور یہ بنی اسرائیل جو دنیا پرست تھے، ان کی تعلیمات میں، ان کے اصولوں میں کافی فرق ہوتا تھا، اس لیے وہ انبیاء کرام سے دشمنی کیا کرتے تھے۔ جو آیت انڈر فوکس ہے، یعنی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 87 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے روح القدس سے مدد کی۔ روح القدس جبرائیل امین کو کہا گیا ہے، اس کا تذکرہ کئی تفاسیر میں آتا ہے، کئی صحابہ کرام کا قول ہے، قرآن میں بھی کئی مقامات پر آیا ہے، احادیث میں بھی آیا ہے۔ چند قرآن کی آیتیں ہم یہاں دیکھتے ہیں۔ دیکھیں، نزل بہ روح الامین، جبرائیل امین کو روح الامین بھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اسے امانت دار فرشتہ لے کر آیا ہے، یعنی وہی جو کی ہے اللہ نے اپنی کتابوں کی پیغمبران اسلام پر، وہ جبرائیل امین کے ذریعے سے ہوئی ہے، اور قرآن کو بھی وہی کہ اللہ نے جبرائیل امین کے ذریعے سے۔ دیکھیں اور ایک آیت، تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، اس میں فرشتے اور روح نازل ہوتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام پر، یعنی شب قدر کا ذکر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے اور روح الامین اللہ کے حکم سے اترتے ہیں اور ہر کام کے لیے، یعنی اللہ نے جو مخصوص کیا ہے اس کے لیے وہ اترتے ہیں۔ اس حدیث میں بھی روح القدس کا ذکر آیا ہے۔ دیکھیں، ابن عبد الرحمن بن عوف نے انہوں نے حضرت حسان بن ثابت انصاری رضی اللہ عنہ سے سنا، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو اس بات پر گواہ بنا رہے تھے کہ میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ کیا تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے نہیں سنا تھا کہ اے حسان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مشرکوں کو اشعار میں جواب دو، اور اے اللہ حسان کی روح القدس سے مدد کر۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں میں گواہ ہوں، بے شک میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے۔ یعنی حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ایک صحابی ہیں، وہ مسجد منورہ میں شاعری کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈیفینڈ کرتے تھے، مشرکین کے خلاف اشعار لکھا کرتے تھے، اشعار پڑھا کرتے تھے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ تو حسان بن ثابت کو روح القدس سے مدد فرما، یعنی جبرائیل امین سے مدد فرما۔ اس کا ذکر یہ احادیث میں بھی آیا ہے اور دوسرے احادیث میں بھی آیا ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس ویڈیو کے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تورات دی اور ساتھ میں کئی معجزے بھی، ان کے بعد متواتر کئی رسول بھیجے گئے۔ عیسیٰ ابن مریم بھی اللہ کی کتاب لائے، کئی معجزوں کے ساتھ وہ بھیجے گئے۔ روح القدس سے بھی ان کی مدد کی گئی تھی، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتاب دی، کئی معجزے دیے، ان کے بعد کئی پیغمبران اسلام کو بھیجا، اور پھر بنی اسرائیل میں پیغمبروں کا سلسلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر رکا۔ ان تمام پیغمبران اسلام کو انہوں نے جھٹلایا، تکذیب کی، ان کی مخالفت کی۔ بنی اسرائیل کی اکثریت نے کبھی سنجیدگی سے اللہ کے ان نعمتوں کا شکر نہیں کیا، یعنی شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے، انہوں نے کفر کیا اور ان کی مخالفت کی۔ کئی پیغمبران اسلام کو انہوں نے شہید بھی کر دیا۔ اس کے برعکس جب دل چاہا نبیوں کو جھٹلایا، یعنی نبیوں کی نبوت کو ماننے کے بجائے انہوں نے ان کو جھٹلایا، اور جب دل چاہا پیغمبروں کو شہید کیا۔ اہم ترین معاملات میں اپنے نفس کی پیروی کرتے رہے، یعنی اللہ کے احکامات کی اتباع کرنے کے بجائے انہوں نے اپنے نفس کی پیروی کرنا زیادہ مناسب سمجھا، اور دنیا میں بھی اللہ نے ان پر اس کے سبب رسوائی لکھ دی اور آخرت میں ان پر شدید عذاب کی خبر دی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔